अस्सलामुअलैकुम सामीन। 4 रबीउल अव्वल और 28 अगस्त है। आज की ख़बरों की शुरुआत इमाम दुहा कतर मौलाना नूर मोहम्मद मज़ाहिरी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐनमा तकूनु युदरिक्कुमुल मौत वलौ कुन्तुम फी बुरूजिम मुशय्यदह वइन तुसिबहुम हसनतुन यक़ूलू हाज़िही मिन इंदिल्लाह वइन तुसिबहुम सय्यिअतुन यक़ूलू हाज़िही मिन इंदिक क़ुल कुल्लुम मिन इंदिल्लाह फमा लिहाउलाइल क़ौमि ला यकादून यफ़क़हून हदीसा। ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.